बैक टू माय चैनल। अस्सलाम वालेकुम। आज आपसे एक प्यारी सी स्टोरी शेयर करते हैं। मेरी उम्र 25 साल हो चुकी है, पर मेरी माँ ने आज तक मुझे लोगों से दूर रखा हुआ है। मैं कहीं भी आती जाती नहीं हूँ। हमारे गांव में मेरी हकीकत आहिस्ता आहिस्ता सबको पता चल रही थी कि मुझे सच्चे ख्वाब आते हैं, और मैं जिस चीज़ के बारे में भी रात को सोच कर सोती हूँ उसके बारे में जो भी होने वाला होता है मुझे ख्वाब में नज़र आ जाता है। इसीलिए अम्मा ने रातों रात वो गांव छोड़कर एक छोटे से शहर में किराए का घर ले लिया और हम वहाँ रहने लगे। तो मुझे लगा अब शायद अम्मा मेरी शादी के लिए भी सोचेंगी, पर यहाँ पर तो अम्मा ने मेरे ख्वाबों के बदले पैसे लेने शुरू कर दिए और हम दिन ब दिन अमीर होते चले गए। पर एक रात जब मुझे ख्वाब आया तो मैं चीख कर उठी और मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि कल सुबह होते ही मेरे घर में जो होने वाला था, अगर ये ख्वाब सच्चा हो गया तो क्या होगा। क्योंकि इस ख्वाब के मुताबिक कल मैं खुद ही आज आपको अपनी ज़िंदगी की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो बिल्कुल सच है। एक ऐसी दास्तान जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। इस कहानी को सुनकर आपके दिल में पहला सवाल ये आएगा, क्या ऐसा भी हो सकता है? तो चलें सुने मेरी कहानी मेरी ज़बानी। मेरा नाम अस्मा है। मैं अपने माँ के साथ एक छोटे से गांव में रहती थी। मेरे वालिद साहब का इंतकाल इस वक्त हुआ जब मैं सिर्फ 6 बरस की थी। मेरी अम्मा जान कपड़े सिलाई करती थी और इन्हीं पैसों से घर का खर्च चलाती, जो कि काफ़ी मुश्किल था। अम्मा जान को उनके मैके वाले काफ़ी दफ़ा लेने आए, मगर उन्होंने हर बार ना जाने की ज़िद लगाए रखी। मैं 10 साल की थी जब मेरे बड़े मामू हमारे घर आए। मैं बहुत खुश थी कि वो इतने अरसे बाद हमसे मिलने के लिए आए। वजह हमारे घर को क्योंकि हमारे कोई आता ही नहीं था। अम्मा जान का हाल भी मुझसे कुछ मुख्तलिफ ना था। खुशी उनके चेहरे से झलक रही थी, मगर कहीं ना कहीं वो अंदर से खौफज़दा थी। मैं खुशी खुशी मामू के पास बैठी थी जब उनकी बात सुनकर मैंने अम्मा जान को खाना बनाते देखा तो उनके पास चली गई। अम्मा जान मामू जान कह रहे थे, आप उनके साथ चली जाएंगी और मुझे छोड़ देंगी, क्या ये बात सही है? मैंने कुछ देर पहले कही गई मामू की बात सोचकर पूछा तो हांडी में चम्मच चलाते अम्मा जान के हाथ रुके नहीं। मेरी गुड़िया, मैं क्यों जाऊंगी तुझे छोड़कर, तू तो मेरी जान है। अम्मा जान ने मेरे चेहरे पर हाथ फेरते हुए प्यार से कहा, तुम मेरे साथ जाओगी, बस बहुत हो गया, इसे इसके दुधियाल वालों के पास छोड़ दो। मामू जी ने हमारी बातें सुनकर गुस्से से कहा तो मैं डर कर अम्मा जान के पीछे छुप गई। मेहरबानी करें भाई साहब, मेरी बच्ची को मुझसे दूर मत करें। अम्मा जान ने हाथ जोड़ते हुए कहा, तुम फैसला कर लो, हमारे साथ जाना है या हमसे रिश्ता तोड़कर इस कमबख्त को साथ रखना है। इनके लहजे में नफ़रत थी। अम्मा जान ने मुझे खुद में भेज लिया और मजबूती से बोली, मेरी बच्ची मेरा सब कुछ है, मैं मर कर भी इसे नहीं छोड़ सकती, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी है। अम्मा जान के कहने के मुताबिक कि तुम, मामू जान ने गुस्से से उसे देखा, कि तुम पछताओगी ही ना, एक दिन बहुत पछताओगी, तब हम तुम्हें सहारा नहीं देंगे। मामू जी ने कहा और चले गए। अम्मा जान उनके काफ़ी जाने के बाद रोती रही। फिर ज़िंदगी यूं ही गुजरने लगी। 15 साल की होने को थी, मगर अम्मा जान ने मुझे घर से निकलने की इजाज़त नहीं दी। मैंने ज़िंदगी की 15 बरस घर के 4 दीवारी में गुजारे। मुझे कभी कभी बहुत रोना आता कि मैं ना तो स्कूल जा सकी और ना ही किसी को दोस्त बना सकी। जब भी घर कोई औरत आती तो अम्मा जान मुझे कमरे में बंद कर देती और सख्ती से ताकीद करती कि बाहर निकलने की कोशिश मत करना और दरवाज़ा बिल्कुल भी नहीं बजाना। मैं सख्त बेजार हो जाती। मुझे बहुत गुस्सा आता कि ऐसा क्यों होता है, वो मुझे किस वजह से लोगों से छुपाना चाहती हैं, मगर चाह कर भी मैं ये ना समझ पाती और अम्मा जान से पूछने की हिम्मत ना होती। अब मुझे इनसे बात करना अच्छा नहीं लगता था। मैं जब भी इनसे बात करती वो मुझे नसीहत ही करती, जिस पर मैं चिड़चिड़ी हो जाती। एक दिन कमरे में बैठी अपने मुतालिक सोच रही थी कि जब मेरे जहन में
अम्मा जी मुझे कैद रखने की वजह पूछने का ख्याल आया। मैं उनके पास आ गई तो वो सब्ज़ी काट रही थी। मुझे खड़ा देखकर मुस्कुराई। अम्मा जान, मुझे कुछ पूछना है आपसे। मैंने अम्मा जान से बहुत हिम्मत करके कहा। हाँ पूछो, क्या बात है करनी है। अम्मा जान ने मुझे बैठने का इशारा किया तो मैं उनके पास बैठ गई। अब बोल भी ले, मुँह में चने डाले हैं क्या? मुझे मुसलसल खामोश देखकर अम्मा ने छुरी और टोकरी एक तरफ रखते हुए कहा। अम्मा जान, आप मुझे बाहर क्यों नहीं जाने देती? अम्मा जान ने मेरे सवाल पर मुझे सोच नज़रों से देखा। तुझे कहा तो है इतनी बार, बाहर की दुनिया महफूज नहीं है इसलिए। अम्मा जान ने उठते हुए सामान उठाया और चूल्हे के पास गई। ऐसा मत कहा करो अम्मा जान, मैं जानती हूँ बाहर का माहौल कितना गैर महफूज है। मुझे भी बाहर जाना है। सब लड़कियाँ पढ़ने जाती हैं, मुझे भी पढ़ना है, दोस्तियाँ करनी है। मैंने रुंधे हुए लहजे में कहा तो वो नज़रें चुरा गई। और सब जैसी थोड़ी हैं, तू अलग है सबसे, और मैं नहीं चाहती लोग तेरी असलियत जानकर तुझसे गलत काम करवाएं। अम्मा जान ने मोहब्बत से कहा। ऐसा क्या गलत अमल है मेरा? जो आप कहती हैं मैं भी वैसी हूँ। मेरा भी दिल है जो बाहर घूमने को, दोस्ती करने को तड़पता है। मैंने उनके पास बैठते हुए कहा। तेरा कोई अमल गलत नहीं है मेरी बच्ची। अम्मा जान ने तड़प कर कहा। फिर क्यों छुपी रहती हूँ मैं? मुझे जवाब चाहिए था, इसीलिए ज़िद पर थी। देख मेरी बच्ची, तू नहीं जानती कुछ। अम्मा जान ने प्यार से समझाना चाहा। मुझे कुछ नहीं जानना भी है। आप मुझे इजाज़त दे, बल्कि मेरा दाखिला करवा दे। कहीं पढ़ने के लिए मुझे पढ़ना सीखना है। सब कुछ पढ़ा जाता है। मैंने ज़िद्दी लहजे में कहा। देख सिमी, मेरा दिमाग ख़राब ना कर और जाकर बैठ जा अपने रूम में। खामखा में दिमाग ख़राब कर रही है। चल उठ और जाकर कपड़े संभाल, अब तेरी उम्र है पढ़ने की। अम्मा जान ने गुस्से में कहा तो मैं रोती हुई कमरे में बंद हो गई। काफ़ी वक्त यूं ही बैठी रही। मुझे बार बार खुद पर गुस्सा आ रहा था कि कौन सी खसूसियत है मुझ में जिसकी वजह से अम्मा जान मुझे दूसरों की नज़रों से बचाना चाहती हैं, मगर समझ नहीं सकी। यही सोचते मैं सो गई। जब आधी रात को आँख खुल गई, चेहरा पसीने से शराबोर था। वक्त देखा तो 3 बज रहे थे। उठकर नमाज़ पढ़ी और वहीं बैठी रही। या अल्लाह, मेरी क्या गलती है जो मुझे यूँ कैद में रखा हुआ है? घर में मेरा दिल भी करता है मैं घर से बाहर जाऊँ, दोस्ती करूँ और लोगों से मिलूँ, खुश रहूँ सबके साथ। मुझे आज़ादी चाहिए। मैंने दुआ की और उठ गई। सुबह 10 बजे मेरी जान निकल गई। सब कुछ वही हो रहा था जो मैं ख्वाब में देखा था। कल रात भी ख्वाब में मैंने मामू जान को घर आकर अम्मा जान से लड़ते देखा था, और अब भी वही हो रहा था। वो अम्मा जान को साथ ले जाने के लिए आए थे, मगर अम्मा जान की एक ही ज़िद थी, नहीं जाना मतलब नहीं जाना। मुझे हैरत हो रही थी, जिस माँ ने मुझे घर से बाहर नहीं जाने दिया, मुझे किसी से मिलने नहीं दिया, वो मेरे लिए क्यों लड़ रही हैं? मामू जान मेरे पास आए। ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है, इतना कहते हुए वो चले गए। मुझे कुछ दिनों तक अंदाज़ा हो गया कि मैं जो भी ख्वाब देखती हूँ वो सच हो जाता है। ये बात अम्मा जान को पता थी और वो चाहती थी कि किसी को पता ना चले, मगर सच कब तक छुप सकता है? एक ना एक दिन सबके सामने आना था। और अब मैं 26 साल की हो चुकी थी, मगर अम्मा जान ने मेरी शादी ना की और इस बारे में कभी जिक्र भी नहीं किया। मैं अब देर तक बैठी खुद ही अपने आप में मगन रहती, कुछ न कुछ सोचती रहती। अम्मा जान ने मुझे कहा कि मैं बैठा ना करूं अकेली, मगर मैं और क्या करती? क्या कपड़े सिलाई करने के अलावा मुझे कुछ नहीं आता था, और वो भी जल्दी कर देती। मेरा सच सामने आने का दिन भी आ पहुंचा। एक दिन मैं घर में अकेली थी। अम्मा जान सिले हुए कपड़े देने गई थी। जब दरवाज़े पर दस्तक हुई तो मैंने काफ़ी देर सोचने के बाद दरवाज़ा खोला तो एक औरत सामने खड़ी थी। जी, किससे मिलना है? मैंने पूछा। वो मुझे देखते हुए अंदर दाखिल हुई। तुम हिना की बेटी हो? उसने मुझे देखते हुए यूँ पूछा जैसे यकीन ही ना हो, और चारपाई पर बैठ गई। जी, मैं अस्मा हूँ, अम्मा जिन की बेटी। मैंने घबराते हुए जवाब दिया। मुझे डर भी लग रहा था कि अगर अम्मा जान ने मुझे डांटा कि मैंने दरवाज़ा क्यों खोला
اور انہیں اندر کیوں آنے دیا؟ تو کیا جواب دوں گی؟ اچھا سن، ایک گلاس تو پانی پلا دے، پھر سوچتی رہنا۔ مجھے سوچ میں غرق دیکھ کر وہ بولی تو میں نے شرمندگی سے سر جھکاتے ہوئے اچھا کہا اور پانی لینے گئی۔ گلاس میں پانی لے کے ان کے پاس آئی تو بہت پیاری ہے، پھر ہنا نے تجھے کیوں چھپایا ہوا ہے سب سے؟ حیرت کی بات ہے، گلاس پکڑتے ہوئے وہ سوچتے ہوئے بولی، ویسے تو کرتی کیا ہے؟ سارا دن گھر میں رہ کر، میرا گھر ساتھ والا ہے، آ جایا کر۔ دل بہل جاتا ہے بھائی، میرا اور میری بچیوں کا تو دل گھبراتا ہے ایک دن بھی گھر میں گزارا کرنے پر۔ ہم سے نہیں رہا جاتا 24 گھنٹے گھر۔ انہوں نے پانی پی کر گلاس رکھا، تب اماں جان بھی آ گئیں۔ مجھے غصے سے دیکھتی ہوئی نظروں میں اندر ہی جانے کا کہا، کیسی ہے ہنا؟ اور یہ بچی تیری ہے؟ تو نے کبھی بتایا نہیں، حالانکہ ہم ساتھ ساتھ رہتے ہیں۔ اب وہ عورت اماں جان سے کہہ رہی تھی۔ میں نے سوچا سنوں تو صحیح اماں جان کیا جواب دیتی ہیں، اسی لیے دروازے سے لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اماں جان کا جواب سن کر میرے قدموں کے نیچے سے زمین کھسک گئی۔ میرا دل کر رہا تھا خود کو کچھ کر دوں۔ کیا کوئی ماں بیٹی کے لیے ایسے الفاظ استعمال کر سکتی ہے؟ میں بھی یہی سوچتی اور رونے لگی۔ مجھے بے چینی ہونے لگی تھی کہ دل بند ہو رہا ہے۔ بار بار وہ بات میرے ذہن میں گردش کر رہی تھی اور مجھے اذیت ہونے لگی۔ میں کمرے میں چہل پہل کرنے لگی۔ جب اماں جان اندر داخل ہوئی، کس کی اجازت سے تو نے اسے اندر آنے دیا؟ اماں جان گرجی۔ ان کا غصہ مجھے کچھ دیر پہلے والی بات بھلا گیا۔ اب مجھے صرف خوف آ رہا تھا اماں جان کا غصے سے لال پیلا چہرہ دیکھ کر۔ میں نے ہاتھ کی مٹھیوں میں ڈوبتے ہوئے دوپٹے کا کونا تھاما اور معذرت کی۔ اماں جان، میں نے سرگوشی میں کہا، آواز نکلنے سے انکاری تھی، دوبارہ ایسا نہیں ہونا چاہیے نا، سنا؟ اس بار وہ چلائی تو میں نے زور سے اسبات میں سر ہلایا تو وہ وہیں بیٹھ گئی۔ سر تھامے دیکھ کر، اسمی تو دنیا والوں کو نہیں جانتی، یہ لوگ تیرا جینا حرام کر دیں گے۔ تیرا سچ جان کر تجھے خدا کا واسطہ ہے تو کسی کو مت ملا کر، اماں جان نے بے بسی سے کہا۔ ہم دونوں ہی اس بات سے بے خبر تھے کہ باہر کا دروازہ کھلا ہے اور کوئی ہماری باتیں سن رہا ہے۔ اماں جان، میں کبھی کسی سے نہیں ملوں گی، پکا والا وعدہ۔ میں نے ان سے پہلے ایسا نہیں دیکھا تھا۔ چل اب کھانا لے آ اور مجھے بھوک لگی، اماں جان کہتے ہوئے کھڑی ہوئی۔ تبھی باہر سے گلاس گرنے کی آواز آئی، جس سے میں اور اماں جان ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے باہر بھاگی، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ اپنا وہم سمجھ کر ہم مصروف ہو گئے۔ شام کو ایک عورت گھر آئی تو اس کی بات اور مطالبہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اماں جان تو پتھر کی ہو گئی۔ دیکھو بہن، میری مدد کر دو، میں تمہیں منہ مانگی قیمت ادا کروں گی، اپنی بیٹی سے پوچھ لو۔ وہ عورت بولی تو میں نے کھڑکی سے دیکھا، وہ کافی پریشان لگ رہی تھی۔ میری بیٹی ایسا کچھ نہیں کرتی، آپ جا سکتی ہیں، اماں جان نے ان سے کہا اور باہر جانے کو راستہ دکھایا۔ لیکن بہن میری بات، میں نے کہا نا کہ جائیں، اماں جان نے سختی سے کہا تو وہ منہ میں نہ جانے کیا بڑبڑاتی چلی گئی۔ اسی لیے تو تجھے دور رکھتی ہوں لوگوں سے، اماں جان مجھے گھورتے ہوئے بولی تو میں لب کاٹ کر رہ گئی۔ میں نے تو اس عورت سے ایسی کوئی بات نہیں کی، تو پھر انہیں کیسے پتہ چلا؟ اماں جان، مجھے آپ ایسے کیسے الزام دے سکتی تھیں؟ میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ ان کے بھرے ہوئے الزامات سن کر میں نے روتے ہوئے کہا، تو انہیں کس نے بتایا؟ کیسے پتہ چلا؟ انہیں خواب دیکھ لیا تھا کہ؟ اماں چیختے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتہ، میں نے کہتے ہوئے ساتھ ہی کمرے میں جا کر دروازہ بند کر دیا۔ اگلے دن بھی بہت سی عورتیں آئیں اور اماں جان کو گھیر کر بیٹھ گئیں۔ ہنا بہن، میرے مسئلے کے بارے میں اپنی بیٹی کو بتانا، میں بہت پریشان ہوں، ایک عورت دکھ سے بولی۔ ہنا، تو جانتی ہے نا میرے بیٹے کی شادی نہیں ہو رہی، خدا کا واسطہ ہے اس بارے میں کچھ بتا دیں، کس وجہ سے نہیں ہو رہی؟ ایک عورت نے اپنی پریشانی ظاہر کی۔ پر میرا مسئلہ تو سر فہرست ہے، تم حل کر دو، میں قیمت ادا کروں گی۔ تیسری عورت نے بھی حصہ ڈالا۔ اماں جان پریشان سے ان کے درمیان بیٹھی ہوئی تھی۔ ہنا کچھ بولے گی بھی یا نہیں؟ ایک عورت نے چھپ کر دیکھا اور کہنے لگی، ٹھیک ہے، میں کہہ دوں گی اسما سے۔ اماں جان نے کچھ دیر بعد سوچنے کے انداز میں کہا، اللہ تجھے خوش رکھے،
और तेरी बेटी का नसीब अच्छा करे। वो औरतें कहती चली गईं। पीछे अम्मा जान सर पकड़ कर बैठ गई। अम्मा जान आप ठीक हैं? मैं उनके पास जाकर बोली। इन्हें यूँ बैठे देखकर मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अस्मा मैं कहती थी ना, तो किसी के सामने मत आना, देखा ये लोग तुझे पागल कर देंगे। अम्मा जान ने दुखी लहजे में कहा, मुझे माफ़ कर दे, मेरी वजह से ये सब हो रहा है, मैं शर्मिंदा हूँ। मैंने उनके आगे हाथ जोड़ते हुए कहा। तो वो मुझे गले लगा गई। तो माफ़ी न मांग मेरी बच्ची, मैं तुझे यहाँ से दूर ले जाऊँगी, बहुत दूर, इन सब की पहुँच से दूर, बहुत जल्द। चल उठ और ज़रूरी सामान उठा और चल यहाँ से। अम्मा मुझे जल्दी से उठाते हुए कहा। मैं सोच पर मैं पड़ गई कि इस वक्त जाना कहाँ है, किसके सहारे। मगर अम्मा जान मुझे आधी रात को गांव वालों से दूर ले जाकर चोरों की तरह निकल गई। सारा रास्ता मैं यही सोचती रही, कैसे रहेंगे दोनों अकेली औरतें। मगर अम्मा जान शायद ये सोचना नहीं चाहती थी। मुझे लगा शहर जाकर अम्मा जान मेरी शादी कर देंगी। ये सोचते हुए मैं बड़ी खुश हो गई। शहर पहुंचकर अम्मा जान ने अपनी सहेली से रब्ता किया और उनके घर ले गई। वो हमें इतनी रात को देखकर तशवीश में चली गई। हिना इतनी रात को क्यों कर निकल आई घर से, वो भी जवान बेटी के साथ। हालात जानती है ना। खाला नूरी ने थोड़ी पर हाथ रखते हुए पूछा। तो मैं नहीं जानती नूरी मुझ पर क्या गुजर रही है, मैं इस वक्त किस दोहराए पे खड़ी हूँ। अम्मा जान ने परेशानी से कहा, अरे मेरी प्यारी बहन, मुझे क्या पता तेरा क्या मसला है, पर मैं तेरे साथ हूँ हर मामले में। तो बेफिक्र होकर यहाँ पर रह। और पूछने के बाद वो नरमी से कहती रही, हमारे लिए रात का बचा हुआ सालन गरम करके उसके साथ रोटियाँ बनाई, ये खा लो, फिर सुबह बात करते हैं। वो अम्मा जान से कहती हुई बिस्तर लगाने लगी। अगली सुबह न जाने अम्मा जान ने कौन सी कहानी इन्हें सुनाई कि वो हमारी हमदर्द बन गई और हमें घर पर ही रख लिया। उनका शौहर दूसरे शहर में काम करता और बेटी कॉलेज में पढ़ती थी। उसे पढ़ता देखकर मेरा भी दिल करता कि मैं भी पढ़ूं, मगर ऐसा मुमकिन नहीं था। मैं अपने कमरे में बैठी थी जब अम्मा जान ने मुझे बुलाया। बाहर गई तो दो औरतें बैठी अम्मा जान और खाला नूरी से महवे गुफ्तगू थी। मैंने सलाम किया और वहीं बैठ गई। अभी मैं बैठी थी जब अम्मा जान की बात पर उछल कर खड़ी हुई। मुझे लगा मेरा सांस रुक जाएगा। अब वो औरतें मुझे अपना मसला बता रही थी और मैं अम्मा जान को देखते हुए सोच रही थी, ऐसी माँ भी होती है क्या। उसके बाद ये सिलसिला शुरू हो गया। शादी का ख्वाब ही रहा। मुझे लगा था अम्मा जान मुझे शहरी लोगों से बचाने लाई हैं, मगर यहाँ तो वो खुद ही मुझे पेश कर रही थी। रोज़ रात को मुझे बताया जाता मुझे क्या सोचकर सोना है, फिर ख्वाब देखना है और उसके आगे का देखकर लोगों को बताना है। मैं काफ़ी परेशान होकर रह गई, क्योंकि कुछ लोग ऐसी बातें करते कि मैं खुद ही शर्मिंदा हो जाती। मगर अम्मा जान तो जैसे पैसे के पीछे पागल हो चुकी थी। जान ये सब मुझसे नहीं होता, मेहरबानी करें बंद कर देंगे। मैंने अम्मा जान के आगे हाथ जोड़े। तो चाहती थी ना बाहर घूमना, लोगों से मिलना, अब क्या मुसीबत पड़ गई तुझे। अम्मा जान ने सर्द लहजे में कहा। मुझे उनका शौक़ नहीं था, बल्कि ख़ुद को आज़ाद करवाने का था, लेकिन आपने तो और भी ज़्यादा कैद कर दिया मुझे। मैं रोने को थी, इसीलिए अस्मी बस कर जा और जाकर सो जा। अम्मा जान ने गुस्से से कहा। मैं अपने कमरे में आ गई। हमने वहाँ घर ले लिया था, अच्छी जगह पर। अम्मा जान मुँह मांगी कीमत मांगती मेरे ख्वाबों की, और लोग अदा करते थे। मुझे हैरत थी, लोग इतने नासमझ क्यों थे। क्या किसी को अल्लाह पर यकीन नहीं था। अब मैं किसी न किसी तरह घर से फ़रार होना चाहती थी। रोज़ ब रोज़ अम्मा जान के मुतालबात का ज़्यादा होना। और एक दिन मैं दरवाज़े पर खड़ी बच्चों को देख रही थी कि एक लड़का साथ वाले घर से निकला और मुझे देखता रह गया। मैं उसे यूँ खुद को देखता पाकर अंदर आ गई। अगले दिन एक औरत और एक मर्द अम्मा जान से मिलने आए। किचन में चाय बना रही थी जब बैठक से आवाज़ें आने लगी। देखो बहन, मुझे अपनी बेटी की शादी नहीं करनी, अम्मा जान ने रूखे लहजे में कहा। लेकिन क्यों? देखिए, मेरा बेटा पसंद करता है आपकी बेटी को, और बेटी को रुखसत करना तो हर माँ बाप पर फ़र्ज़ है। फिर आप क्यों नहीं करना चाहती?
وہ آدمی جس کی عمر 50 سال لگ رہی تھی نرمی سے سمجھانے لگا۔ میں نے کہا نہ کہ مجھے نہیں کرنی اسما کی شادی، آپ لوگ جا سکتے ہیں۔ اماں جان نے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ ہم انتظار کریں گے، آپ آگے تسلی کر لیں، اگر چاہے تو کسی سے بھی کہہ کر میرے بیٹے کے بارے میں پتہ لگوا سکتے ہیں۔ وہ عورت جاتے ہوئے بولی، جب مجھے شادی نہیں کرنی تو پتہ کیا کروانا؟ اور کیا کروں گی، عجیب لوگ ہیں، اماں جان نے ان کے جاتے ہی کہا۔ میں اب حیران نہیں ہوتی تھی، جانتی تھی وہ میری شادی نہیں کرنا چاہتی۔ شام کو چھت پر بیٹھی آسمان دیکھ رہی تھی جب مجھے لگا کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ ادھر ادھر دیکھا تو وہی لڑکا دیوار سے ٹیک لگائے اس کی نظریں مسلسل مجھ پر تھیں۔ میں نے رخ پلٹا، اسما، اس کی پکار پر میرے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تو میں نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسی ہیں آپ؟ وہ ادب سے پوچھنے لگا۔ میں نے سر کے اشارے سے جواب دیا، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، کر سکتا ہوں؟ ایک اور سوال؟ جی بولیں، میں نے اتنی آہستہ آواز میں کہا کہ بامشکل میری سماعت تک پہنچا۔ میرے یوں کہنے پر وہ تو سن بھی نہ سکا مگر ہنس دیا۔ دیکھیں اسما، میں آپ سے کوئی طویل گفتگو نہیں کروں گا، مجھے صرف اپنا پیغام پہنچانا تھا۔ وہ دیوار کی ٹیک چھوڑ کر کوہنیاں رکھے کھڑا ہو گیا۔ میں سن رہی ہوں، آپ بولیں، میں نے کہا۔ وہ سیدھا ہوا، میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، ماں بابا کو بھی بھیجا تھا مگر آپ کی طرف سے انکار ہو گیا، وجہ جان سکتا ہوں؟ دراصل ماں بابا نے صرف انکار کا بتایا، مجھے وجہ پوچھنے پر بھی نہیں بتائی۔ وہ کتنے نرم لہجے میں بول رہا تھا، میں تو گھوم ہی گئی، مگر اس کا سوال سن کر میرا رنگ پھیکا پڑا۔ اماں جان، مجھے خود سے دور جاتا نہیں دیکھ سکتی، میں نے کچھ دیر سوچنے کے بعد جواب دیا۔ یہ تو کوئی بات جواز نہ ہوا، میں تو آپ کے گھر کے ساتھ رہتا ہوں اور صبح شام یہاں تک کہ دن کے کسی بھی وقت آپ اپنے امی جان سے مل سکتی ہیں۔ دھیمے لہجے سے کہا کہ وہ ہارنا نہیں چاہتا تھا، شاید جو ہر بات کا جواب دیتا رہا۔ کچھ اور سوالوں کے بعد میں نیچے آنے لگی تو اس نے ایک بار پھر پکارا، میں انتظار کروں گا۔ اس کی بات پر میں نے مڑ کر دیکھا، وہ جا چکا تھا۔ اب ہر روز وہ چھت پر مجھ سے بات کرتا، میں انکار کرتے، مگر وہ باضد تھا۔ اماں جان کو اس کا علم نہیں تھا، اگر ہوتا تو وہ مجھے روک دیتی، مگر سچ کب تک چھپتا ہے۔ میں چھت پر کپڑے سکھانے آئی تو احمد پہلے سے وہاں موجود تھا۔ مجھے دیکھ کر مسکراتا ہوا دیوار کے پاس آیا اور باتیں کرنے لگا۔ مجھے اسے بات کر کے بہت اچھا لگتا۔ ہم دونوں باتوں میں مصروف تھے جب اچانک اماں وہاں آ گئی۔ مجھے دیکھ کر غصے سے بازو سے دبوچتی ساتھ لے کر نیچے آئی اور بیڈ پر دھکا دیا۔ یہی باقی رہ گیا تھا اسما، کہ تو اپنی ماں کی عزت خاک میں ملا دے۔ اماں دکھ سے بولی، اماں جان ایسا نہیں ہے، وہ تو بس، میں نے شرمندگی سے کہا، تو اب دوبارہ کمرے سے نہیں نکلے گی، یہ میرا حکم ہے۔ اگر تو نے میری بات نہ مانی تو میں تجھ سے ہر ناطہ توڑ دوں گی، اماں جان کہتے ہوئے دروازہ باہر سے بند کر گئی۔ میں چلاتی رہی مگر انہوں نے دروازہ نہیں کھولا۔ احمد کی والدہ میرا پتہ کرنے آئیں تو اماں جان نے انہیں بہت باتیں سنائیں اور بھیج دیا۔ 3 دن گزر گئے، روز کھانا وقت پر کمرے میں مل جاتا۔ اماں جان نے مجھ سے بات کرنا مکمل طور پر ختم کر دیا تھا۔ اب تو کوئی خواب کے ذریعے مسئلہ حل کروانے بھی نہ آتا۔ میں کیسے یہاں سے نکلوں، یہی سوچتی میں سو گئی کہ کیسے گھر سے فرار حاصل کروں۔ ایک دم آنکھ کھلی تو دیکھا پسینے سے نہا چکی تھی۔ دسمبر کے مہینے میں یوں پسینہ آنا میرے ڈر کا واضح ثبوت تھا۔ میں جو خواب میں دیکھا تھا وہ میری جان نکالنے کو کافی تھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں یہ نہیں کر سکتی، میں نے منہ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، مگر میرے تو سارے خواب سچے ہوتے ہیں۔ میں ڈر سے کانپنے لگی اور خود بھی سمٹ کر بیٹھ گئی۔ بار بار رونا آ رہا تھا۔ رات گزر گئی، اگلی صبح بہت بھیانک تھی۔ اماں جان نے کچھ لوگوں کو بلوایا تھا میری شادی کے لیے۔ میری جان نکل گئی، میں تو صرف احمد سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ جب احمد کو پتہ چلا تو وہ گھر آ گیا۔ اسما، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ چلاتے ہوئے پوچھنے لگا۔ مجھے نہیں پتہ، میں نے نظریں جھکا کر کہا۔ تم میرے ساتھ جاؤ گی ابھی؟
وہ سب کے سامنے میرا ہاتھ پکڑ کر بولا چھوڑو میری بیٹی کو۔ اماں جان نے ہاتھ چھڑواتے ہوئے احمد کو دھکا دیا۔ وہ چونکہ ہوش میں نہیں تھا اسی لیے لڑکھڑا کر میز سے ٹکرایا، جس سے سر میز کے کونے میں میری روح کانپ اٹھی۔ میں نے اماں جان کو پیچھے دھکیلا اور احمد کے پاس گئی۔ احمد پلیز آنکھیں کھولو، کوئی ہے اسے لے کر چلے ہسپتال۔ میں روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میری نظر سامنے پڑی گن پر تو میں اٹھا کر اماں جان پر تانی۔ میرے خوابوں کی تعبیر شروع ہو چکی تھی۔ میں گھبراتے ہوئے بول رہی تھی وہی جو خواب میں بولا تھا، اسے ہسپتال لے کر چلیں جلدی۔ میرے دھمکانے پر دو لوگ احمد کو اٹھا کر لے گئے۔ میں ان کے ساتھ ہی جانے لگی۔ اماں جان حیرت سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں جیسے ہی مڑی اماں نے میرے ہاتھ سے گن کھینچی اور دور پھینک کر میرے منہ پر تھپڑ مارا۔ میں زمین پر گری۔ اسی لیے تجھے بڑا کیا تھا کہ تو مجھ پر ہی۔ وہ بولتے بولتے رکی اور رو دی۔ تیرے لیے اپنے گھر والوں سے دور رہی، ان سے تعلق توڑا، اور تو نے دفع ہو جا اسماء میری نظروں کے سامنے سے۔ ان کے چلانے پر میں بھاگ کر کمرے کا دروازہ بند کیا اور اس کے بعد نہ جانے باہر کیا ہوا۔ مجھے ہوش نہ رہا، مجھے صرف احمد کی پرواہ تھی۔ شام کو اماں جان مجھ سے معافی مانگ رہی تھیں میری تمام تر غلطیوں کی۔ مجھے معاف کر دے اسماء، میں نے تجھ پر بہت پابندیاں لگائی اور تجھے ہر خوشی سے دور رکھا۔ اب تجھ پر اور زبردستی نہیں کروں گی۔ میں آج ہی تیرا نکاح احمد سے کرواتی۔ میں حیران تھی کہ وہ مان کیسے گئی۔ نکاح کی تیاری ہو گئی۔ احمد نے نکاح کے بعد مجھے بتایا کہ اس کے والدین نے اماں کو کیسے راضی کیا۔ میری خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ میں نے اماں جان کو معاف کیا۔ احمد میرا بہت خیال رکھتا، اماں جان کی ضروریات پوری کرتا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے میرے صبر کا مجھے انعام دیا۔ اماں جان نے اپنے لالچی ہونے پر اللہ سے بھی معافی مانگی۔ کبھی ہم اپنے بچوں پر کچھ زیادہ ہی پابندیاں لگا دیتے ہیں جس سے وہ باغی ہونے لگتے ہیں۔